अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर कदाब से मुखातिब है इमरान खान साहब। गुज़श्ता कई सालों से पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर और इंटरनेशनली कई दफा बड़ी और कई दफा सबसे बड़ी खबर बैनुल अक़वामी तौर पर इमरान खान बने रहे। पूरी दुनिया के तवज्जो का मरकज इमरान खान रहे हैं। आप पूरी दुनिया में अमेरिका से शुरू करें, यूरोपीय यूनियन, बरतानिया, दुनिया के किसी भी, इंडिया, किसी भी मुल्क में जाएं, इमरान खान के हवाले से बातचीत होती रही है और इमरान खान बहरहाल डिस्कस होता रहा है। अब इमरान खान के हवाले से जिस खबर ने पूरे पाकिस्तान में एक तजस्सुस पैदा कर दिया, बल्कि ग्लोबल एक तजस्सुस पैदा किया है, वो ये है कि क्या इमरान खान अपनी किताब लिख रहे हैं और किताब कंप्लीट कर चुके हैं। अब ये जो सारी स्टोरी है, ये पाकिस्तान के प्रोमिनेंट इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट और पाकिस्तान के अंदर चंद ही साफी हैं जो कि बैनुल अक़वामी यूनिवर्सिटी से इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिज्म पढ़कर आए हैं और पाकिस्तान के अंदर खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। शायद हमारी तरह चीखते नहीं है उतने ज्यादा, इसलिए नोट नहीं होते, कम से कम यूट्यूब की हद तक नोट नहीं होते। जाहिद गिशकोरी साहब, उनके यूट्यूब के ऊपर फॉलोअर बहुत कम है, बराए मेहरबानी जाएं और उन्हें लाजमी सब्सक्राइब करें, देखें उनकी वीडियोस, क्योंकि हर स्टोरी उनकी इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी होती है और ये भी उन्हें क्रेडिट जाता है कि ये वो स्टोरी लेकर आए कि इमरान खान साहब अडयाला जेल के अंदर अपनी किताब मुकम्मल कर चुके हैं। यानी खान अडयाला जेल के अंदर अपनी किताब मुकम्मल कर चुका है। ये बात ज़हन में रखेंगे। इस वक्त मौजूदा दौर में दुनिया की जो हाई प्रोफाइल 3 पर्सनैलिटीज है, इमरान खान का उसके अंदर शुमार होता है। पाकिस्तान की 76 साल तारीख में इमरान खान ने पहली दफा पाकिस्तानी निजाम को उथल पुथल करके रखा है, झंझोड़ कर रखा है, दाएं बाएं पटक कर रखा है। लिहाजा ये जो किताब है, ये एक मास्टरपीस होगा। ये पाकिस्तान की हिस्ट्री, पाकिस्तान की तारीख के ऊपर एक बहुत बड़ी कुल्हाड़ी है आज जो खान चलाने वाला है और जो बहुत सारे हकायक हैं बिहाइंड द क्लोज डोर, बंद दरवाजों के पीछे, जो मुझसे और आपसे वो दूर है, या हमें शायद अंदाजा भी नहीं होता, ये आधी अधूरी कहानी पता चलती है। बताया जा रहा है कि इमरान खान ने वो तमाम तर हकायक उसके अंदर लिख लिए हैं और इमरान खान की किताब मुकम्मल हो चुकी है। जाहिद गिशकोरी साहब ये दावा कर रहे हैं कि उन्होंने बहुत सारे मुतादिद लोगों से, तकरीबन सैकड़ों लोगों से, दर्जनों सैकड़ों लोगों से इस हवाले से पूछा है और उन्होंने ये बात कंफर्म की है। तहरीक इंसाफ के कुछ लोगों से, इमरान खान साहब के बड़े करीब तरीन वकला से मेरी उनसे ऑफ द रिकॉर्ड बातचीत हुई है। उन्होंने ये कहा कि हमें इस बारे में नहीं पता, लेकिन अगर हमें पता भी होगा तो हम इसे डिस्क्लोज नहीं करेंगे ताकि इस किताब को छपने से ना रोका जाए या इसे बाहर आने से ना रोका जाए। लेकिन बहरहाल इमरान खान के बारे में यह है कि वो अपनी किताब लिख चुके हैं। अब जो डिटेल्स मंजर आम पर आ रही हैं वो ये आ रही हैं कि इमरान खान अडयाला जेल के अंदर कई किताबें पढ़ चुके हैं, कई दर्जनों सैकड़ों किताबें पढ़ चुके हैं। नेल्सन मंडेला को, दुनिया भर के तमाम तर लीडर्स को, कौमों के उरूज ज़वाल को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख और इस्लामिक बहुत सारी हिस्ट्री, इन सारी चीजों को उन्होंने बड़ा डिटेल में, बड़ा बड़ा कीनली और रात की तारीकी में इन्हें पढ़ा है, इन्हें समझा है और इसके ऊपर बाकायदे से नोट्स बनाए हैं। अब कहा यह जा रहा है कि इमरान खान रोजाना रात को 2 पेजेस कम से कम जरूर लिखते हैं, अपनी हैंड राइटिंग में लिखते हैं, यानी नोट्स बनाते हैं और 300 से ज्यादा पेजेस हैं जो इमरान खान साहब ने अपनी किताब लिख दी है। अब बताया जा रहा है कि इस किताब के अंदर इमरान खान ने अपनी जिंदगी के तमाम तर टर्निंग पॉइंट्स का जिक्र किया और खासतौर पर गुज़श्ता 3 साल या 4 साल जो पाकिस्तान के अंदर खान वज़ीर आज़म रहा और वज़ीर आज़म के बाद इमरान खान को गिराया गया, फिर खान को जेल के अंदर डाला गया, ये तमाम तर हकायक इमरान खान ने उस जेल के अंदर, उस किताब के अंदर लिख दिए हैं। मैंने किताब पढ़ी थी, अडयाला जेल में लिखी है राजा अनवर साहब ने, बड़ी जेल से छोटी छोटी जेल। तो तमाम तर हकायक उन्होंने बयान किया हुए हैं कि मैं कैसे रात को सोता था, कैसे मक्खियां, कॉकरोचेस मेरे ऊपर आते थे और हम कानों में रुई डालकर सोया करते थे। फिर ये भी उन्होंने बताया कि किस तरह से लोगों को अडयाला जेल में मारा जाता था, कौन कौन से कैदी उन्हें बाकायदा से दूध मक्खन दे खिलाया जाता है। उस किताब के अंदर लिखा हुआ है कि उनको अलग से खुराक दी जाती है, कि उन कैदियों से दूसरे कैदियों को मरवाया जाता है, उन्हें फेंटा लगवाया जाता है। और फिर ये भी बहुत सारी चीजें जो कि बड़ी गंदी एक तारीख है अडयाला जेल की, वो भी राजा अनवर साहब ने उस किताब में लिखी है। तो इमरान खान ने अडयाला जेल के अंदर और उस फिर जो अटक जेल था उसके भी तमाम तर हकायक उस किताब के अंदर लिख दिए हैं। बताया जा रहा है कि किताब के अंदर जनरल बाजवा साहब को एक अलग से जगह दी गई है और उनके ऊपर पूरे चैप्टर्स खान साहब ने लिखे जनरल बाजवा साहब के किरदार के हवाले से, उनके रोल के हवाले से। लिहाजा तारीख बाजवा साहब को महफूज कर चुकी है और तारीख न सिर्फ जनरल बाजवा साहब के हकायक को महफूज कर चुकी है बल्कि तारीख इमरान खान के जाविये से भी उसे महफूज करने जा रही है। लिहाजा हिस्ट्री डिसाइड करेगी। बाजवा साहब को इमरान खान ने तारीखी तौर पर सामने रख दिया है। यानी बाजवा साहब ने कहा था कि जब मैं रिटायर हो जाऊंगा मैं गुमनाम हो जाऊंगा, लेकिन ये एक ऐसी गुमनामी है कि जिसमें गुमनामी नाम का गुम भी नहीं है। ये एक ऐसी जिंदगी है कि इमरान खान साहब ने नस्लों के लिए तारीख के अंदर उन हकायक को महफूज कर दिया है। मौर्रिख आज से 1000 साल बाद भी लिखेगा तो जनरल बाजवा साहब को याद रखेगा उनके रोल के हवाले से। और फिर इस किताब में इमरान खान साहब ने लिख दिया और ये किताब नस्लें, जनरेशन पढ़ेंगी। आज वो बच्चे भी पाकिस्तान के अंदर नारे लगाते हैं जिन्होंने अगले 6-7 सालों बाद या 10 सालों बाद जाकर वोट डालना है। मासूम बच्चा 8-10 साल का इतना सा बच्चा भी नारे लगाता, बाहर निकलता और वो कहता है कि मैं कैदी 804 हूं, इमरान खान जिंदाबाद। लिहाजा वो और उसके पोते वो सारे किताबें पढ़ेंगे और बाजवा साहब का जिक्र हुआ। किताब में बताया जा रहा है कि बाजवा साहब का खुसूसी जिक्र है और साथ साथ पाकिस्तानी मिलिट्री के रोल जो पॉलिटिक्स के अंदर है या फिर एस्टेब्लिशमेंट का रोल जो पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के अंदर है
اس کے بارے میں عمران خان صاحب نے ڈیٹیل میں لکھا ہے. پھر خان صاحب نے چند اشعار بھی اس کتاب کے اندر لکھے ہیں اور ساری چیزیں عمران خان صاحب نے اس کتاب کے اندر لکھی ہیں. کتاب کے نام کے بارے میں نہ تو زاہد گشکوری صاحب نے بتایا ہے اور نہ ہی کسی کو ابھی تک پتہ چلا ہے, لیکن یہ بات ضرور ہے کہ خان صاحب نے یہ تمام طرح حقائق لکھے ہیں. ساتھ ساتھ عمران خان نے اڈیالہ جیل کے اندر جس طرح سے ٹائم گزارا ان ساری چیزوں کے بارے میں بھی لکھا ہے. گشکوری صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اسلامک تھاٹس کو, یعنی اسلامک ہسٹری کو, اسلامک تاریخ کو, ہمارے اصحاب کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اور تمام تر یعنی اسلامک ہسٹری کو عمران خان نے بڑا ڈیپلی کھنگالا ہے, اس سے بڑا ڈیپلی اسٹڈی کیا ہے اور بہت ڈیپ عمران خان کی مذہبی ریلیجس تھاٹس بھی ہیں جو اس کتاب میں آپ دیکھیں گے اور آپ لوگ پڑھیں گے. اب آج بھی عمران خان صاحب نے اڈیالہ جیل میں کچھ عام ترین گفتگو ہوئی ہے اور آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں چونکہ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. عمران خان کی اڈیالہ جیل میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو, میں پاکستان کے لیے مذاکرات کرنا چاہتا ہوں, یہ خان نے بڑا کھل کر کہا. اب یہ جو مذاکرات ہیں ان کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ عمران خان کو ڈیل کرنے جا رہا ہے, کنسیڈ کرنے جا رہا ہوگا جی میرے ہاتھ کھڑے ہیں. مذاکرات کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ٹھیک آئیں سارے ٹیبل پر بیٹھیں اور اس معاملے کو بتائیں کہ میرا مینڈیٹ آپ نے کیوں چھینا ہے, مجھے یہ بتائیں کہ میری حکومت آپ نے کیوں گرائی ہے, مجھے یہ بتائیں کہ آپ نے میرے ساتھ زیادتی کیوں کی, میرے ساتھ ظلم کیوں کیا ہے, میرے بندے مار دیے, میری پارٹی ختم کر دی, جیل کے اندر مجھے پھینک دیا, میرا الیکشن مجھ سے چھین لیا ہے. تو مذاکرات انہی چیزوں پر ہوں گے, اس کے علاوہ اور کوئی چیز ہو نہیں سکتی. لہٰذا مذاکرات کو بہت سارا میں دیکھ رہا تھا سما ٹیلی ویژن رپورٹ کر رہا ہے کہ عمران خان نے گھٹنے ٹیک دیے. اب آگے سنیں عمران خان کیا کر رہا ہے. میں پاکستان کے لیے مذاکرات کرنا چاہتا ہوں, میں ذات یا حکومت کے لیے مذاکرات نہیں کرنا چاہتا. پہلے بھی کہا تھا اگر میرے پیچھے ہٹنے سے ملک کو فائدہ ہوتا ہے مجھے مطمئن کریں, مجھے مطمئن کریں, یعنی مجھے اگر بتائیں کہ میرا مینڈیٹ کیوں لیا گیا, مجھے میری حکومت کیوں گرائے گی, پاکستان پروگریس کر رہا تھا تو ہمیں کیوں پیچھے دھکیلا گیا ہے, مجھے مطمئن کریں, میں پیچھے ہٹ جاتا ہوں. محمود خان اچکزائی اگر کوئی آفر لے کر آئیں گے تو پھر مذاکرات کرنے کا سوچیں گے. مذاکرات ایسے تو نہیں ہوتے. ہم نے محمود خان اچکزائی کو سیاسی اتحاد کے ساتھ بات کرنے کی اجازت دی ہے. محمود خان اچکزائی صاحب نے خود انٹرویو میں یہ کہا ہے, جو انہوں نے غالباً حامد میر صاحب کو دیا ہے, کہ ہم نے خان کو کنونس کیا کہ برائے مہربانی سیاستدانوں سے بات کرنے دیں, جو سینگ پھنسے ہوئے ان سے نکلنے دیں. تو پھر خان نے کہا کہ چلیں ٹھیک ہے آپ بات کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں. محمود خان اچکزائی کو سیاسی اتحاد کے ساتھ بات چیت کرنے کی اجازت دے دی ہے. نون لیگ سے ہم کیا مذاکرات کریں گے, یعنی نون لیگ سے کیا بات چیت کریں, کیا موسم کی بات کریں گے ان سے, اگر مذاکرات کیے تو نون لیگ سے ہم کیا بات چیت کریں, موسم کی بات چیت کریں کہ موسم اچھا ہے یا موسم برا ہے. اگر مذاکرات کیے تو ان کی حکومت چلی جائے گی. اب اگین مینڈیٹ کی بات چیت خان کر رہا. اس وقت ملک کرائسس میں ہے, حکومت نے اپنے خرچے کم نہیں کیے جو تکلیف دہ بات ہے. موجودہ حکومت ملک میں سرمایہ کاری کا ماحول نہیں بنا سکی, اور یہ موجودہ حکومت کو اب صرف اس طرح سے نہ دیکھیں کہ یہ 8 فروری کے بعد بنی ہے. یہ وہ حکومت ہے جس نے 16 ماہ پہلے بھی لیے ہیں, لہٰذا ایک لمبے ٹائم سے یہ حکومت چلی آ رہی ہے. موجودہ حکومت ملک میں سرمایہ کاری کا ماحول نہیں بنا سکی. ملک کو سرجری اور مینڈیٹ والی حکومت کی ضرورت ہے جو ریفارمز کر کے ملک کو بچا سکے. پاکستان زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا ہے. موجودہ بجٹ نے ثابت کر دیا کہ مینڈیٹ کے بغیر حکومت ریفارمز نہیں کر سکی. مینڈیٹ کے بغیر کوئی بھی حکومت ریفارمز نہیں کر سکتی. ٹیکسوں کی بارش کر دی گئی ہے. 1 جولائی کو آنے والے بجلی کے بلوں کے بعد قوم کے ہوش اڑ جائیں گے. اور یہ جو بجلی کے بلز ہیں, یعنی انہوں نے کہا تھا کہ 300 یونٹ سستی کریں گے, انہوں نے جنازہ یعنی ہماری بنیان اور چڈی پھاڑ دیے. جتنے بجلی کے بلز یہ آنے والے ہیں اور جتنے آ چکے ہیں آلریڈی, اور میں اسلام آباد میں بیٹھا ہوں اور یہاں پر تقریباً 2-2.5 گھنٹے بعد بجلی جا رہی ہے. یقین مانے کہ عذاب بن گیا اس گرمی میں, دانے جسم کے اوپر نکل آئے. 40 سے 45 ڈگری ٹیمپریچر ہے, چھاتی پھٹتی ہے, کلیجہ پھٹتا ہے جتنی زیادہ گرمی ہے. بچوں کو دیکھیں تو آپ کو سڑکوں کے اوپر جو بھی بچہ نظر آئے گا اس کی آنکھیں سوجی ہوئی, نیند نہیں پوری ہوتی. تو جہنم اس ملک کو بنا دیا گیا. عذاب ہے پاکستان کے اندر اس وقت رہنا. خان نے کہا کہ جناب بجلی کے بلوں کے بعد قوم کے ہوش اڑ جائیں گے. لوگوں کی قوت خرید ختم ہو چکی ہے, عوام نے اب سڑکوں پر آنا ہے. ایسی قانون سازی کی گئی ہے کہ حوالہ ہنڈی سے پیسہ ملک سے باہر بھیجنے کو روکنے کا طریقہ کاری موجود نہیں ہے. اور کے پی میں لوڈ شیڈنگ کے معاملے پر گنڈا پور سے کیے گئے وعدے کو توڑا گیا. بجلی چوری پرانا مسئلہ ہے اور اس سارے مسئلے کو حل نہیں کیا جا رہا. سندھ کوئٹہ میں بھی بجلی چوری ہوتی ہے. کے پی کے عوام علی امین گنڈا پور کو برا بلا کہہ رہی ہے. وہ کہاں جائیں؟ علی امین گنڈا پور سے ملاقات سے کبھی انکار نہیں کیا. گنڈا پور کی خان سے ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی, یعنی ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کی عمران خان سے ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی. اب خان یہ کہہ رہا ہے کہ جناب میں نے کوئی ملاقات سے انکار نہیں کیا. شیر افضل مروت لندن کی ٹھنڈی ہوائیں لے رہا ہے. ایک طرف کہتے ہیں کہ خزانہ خالی ہے, دوسری طرف مریم نواز اپنی تشہیر پر اربوں روپے لگا رہی ہیں. اڈیالہ جیل میں بیٹھے میجر اور کرنل کے خلاف بدھ سے کیس دائر کریں گے. ہدایت جاری کر دی ہے کہ ان کے خلاف کیس دائر کریں. ملک میں کون سی ایسی پارٹی ہے جس میں گروپنگ موجود نہیں ہے؟ احسن اقبال نے مجھے 5 سال جیل میں رکھنے کا کہا ہے, کہہ کر عدلیہ کی توہین کی ہے. سینئر وفاقی وزیر کے اس بیان کے بعد یہ ظاہر ہے کہ ملک میں قانون کی حکمرانی موجود نہیں ہے. احسن اقبال ایسے بیانات کس منہ سے دے رہے ہیں؟ میرے چھوٹے سے کمرے میں پنکھا بند ہو تو وہ اوون بن جاتا ہے, اوون بن جاتا ہے.
KPK में तो 22 घंटे तक लोड शेडिंग जारी है। अडयाला जेल में 2 अच्छे अफसरान थे जिन्हें यहां से तब्दील कर दिया गया है। डिप्टी सुपरिटेंडेंट मोहम्मद अकरम और असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट बिलाल को अडयाला जेल से तब्दील किया गया है। जिस शख्स ने फ्रॉड इलेक्शन करवाए हैं वो हमें इंसाफ कैसे दे सकता है? किसकी बातचीत हो रही है आपको पता है? शहबाज शरीफ के 5, नवाज शरीफ के 4, मरीम नवाज के 2 और जरदारी के 10 मुकदमात ने कानून बनाकर खत्म किए गए हैं। NRO 2 में बहुत बड़ा फ्रॉड किया गया है। ऐसी तरमीम की गई है जो बनाना रिपब्लिक में भी नहीं की जाती। नैब कवानीन में तरमीम करके अपनी चोरियां छुपाई गई हैं और मुल्क का कर्जा अदा करने के लिए मजीद कर्ज लेना पड़ रहा है। अदलिया का इम्तिहान है कि वो कमजोर के साथ खड़ी होती है या ताकतवर के सामने सर झुका देती है। सो वेरी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू जो खान साहब ने की है, और बुक किताब का भी जिक्र हो रहा है। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।